अस्सलाम वालेकुम। इस महीने की 20 तारीख को टैरिफ बिजली फीस जिसको हम उर्फ़ आम में कहते हैं बढ़ाया गया, जो लागू होगा सितंबर की पहली तारीख से। उसमें हंगामा बपा हुआ, जो गलत भी नहीं है, लेकिन बरसर इक़्तिदार पार्टी के कई अराकीन इसको डिफेंड कर रहे हैं। वादे वफा भी नहीं किए, लेकिन बढ़ोतरी को इस तरीके से डिफेंड कर रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब की पोजीशन को भी awkward बनाते हैं। खुद चीफ मिनिस्टर साहब भी प्रेस वालों के सामने अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैंने कब कहा कि बिजली फीस में इजाफा नहीं होगा। हमने कब कहा कि बिजली के रेट जो है वो बढ़ेंगे नहीं। उमर साहब, यही तो दुख है कि आपने जो नहीं कहा है वो करते हैं और जो कहा है वो करते नहीं है। इसी वजह से तो लोग परेशान हैं। 200 यूनिट फ्री पावर हर किसी को, जरूरी नहीं आप गरीब हैं अमीर हैं कोई भी है, 200 यूनिट हर किसी घर के मीटर को फ्री पावर देने का वादा अपने मैनिफेस्टो में हम लोगों ने किया है। ये मैनिफेस्टो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने नहीं बनाया है, ये नवाए सूबों में नेशनल कॉन्फ्रेंस के दफ्तर में नहीं बना है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने कहा कि हमें बताइए आप लोगों को क्या चाहिए। जहां तक हमने पावर की बात की है, अगर आप देखेंगे जम्मू और कश्मीर में हमारी ही स्टेट है जो पूरे इंडिया को पावर देती है, हमारी ही स्टेट है जो मेजर पावर जनरेटर है, और हमारी ही स्टेट है जिसको पावर नहीं मिलता। हमारी ही स्टेट है जब दिल्ली में अरविंद केजरीवाल पावर फ्री दे सकते हैं, जब बाकी स्टेट्स में जिनका पावर में कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है, जब वो लोग पावर फ्री दे सकते हैं, हम क्यों नहीं पावर फ्री दे सकते हैं? तो अब अगर आप कुछ देने की पोजीशन में नहीं है, ये एलजी और जॉइंट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन जो है उनके दरमियान में है, आप अपने आप को बीच में क्यों लाते हो ये क्रेडिट लेने के लिए कि इसमें इजाफा मैंने कम कराया। हमने सिर्फ 6% जो है बिजली की कीमत बढ़ाई, हम जितना कम बढ़ा सकते थे हमने बढ़ाया। जो 20 अगस्त को ऑर्डर इशू हुआ उसमें आपका जिक्र नहीं है। जिक्र है कि एलजी ने इसमें कमिट करके टैरिफ 6.83 पर लाने में लोगों को रिलीफ किया, उन्होंने सब्सिडी दिए हैं, उनके इख्तियारात में है ये। आप वो क्रेडिट लेना चाहते हैं खामखा में, जबकि लोगों को पहले ही मालूम है कि आप उनके लिए कोई वेलफेयर कदम उठा नहीं पा रहे हैं। पहले आपने इस नुमाइंदे की बात सुनिए, ये क्या कह रहे हैं। इनको पहले पता ही नहीं है कि ये JERC क्या है। ये कहते हैं इलेक्शन कमीशन। इनका बयान सुनने से पहले मैं इनसे अर्ज करूंगा, जब प्रेस के सामने आया करोगे तो पूरी तैयारी के साथ आना। सुनिए। जब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट से पहले जो एक इदारा था वो SERC था, मतलब स्टेट का इलेक्शन कमीशन रेगुलेटरी अथॉरिटी। वो आफ्टर J&K रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट खत्म हो गया, स्टेट का कोई रोल इसमें नहीं है। कि रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद जो फुल कंट्रोल था वो हमारे पास नहीं रहा है। बिजली का ये रेट बढ़ा के हम कोई खुशी नहीं मना रहे, ये हमारी मजबूरी थी। और जैसे जैसे बिजली में हमारे लॉसेस जो हैं वो कम होते जाएंगे, उतना हमें ऐसे कदम जो हैं उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उमर साहब, मेरी तरफ से एक गुजारिश है, अगर आप सब्सिडाइज नहीं कर सकते हैं तो एक काम कर सकते हैं ना, जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के पास बिजली बिल अदायगी के लिए काफी टाइम से पड़े हुए हैं वो आप रिकवर कराइए। 3,400 करोड़ के करीब है वो। खुद जो PDD है उनके पास करीब 1.25 करोड़ रुपए बिजली फीस की अदायगी बाकी है। प्रसार भारती, रेलवे स्टेशन और अदर डिपार्टमेंट्स 10 करोड़ उनके पास हैं। CRPF और आर्मी उनके पास 500 करोड़ बाकी है बिजली का बिल। आप दरियाफ्त कर सकते हैं, डिटेल्स मंगा सकते हैं, उनका वो पैसा रिकवर कराइए और लोगों को रिलीफ दे दीजिए। नहीं देंगे, प्लीज don't defend it, because it's not merely a technical adjustment. When commission itself chooses to increase the tariff, it becomes a moral
breach. Before fulfilling it, you have broken your promise. جو آپ ٹیرف دیکھ رہے ہیں اس کو آپ کمپیئر کریے ہمارے ناردرن سٹیٹس کے ساتھ، چاہے دلی ہے، چاہے پنجاب ہے، چاہے ہماچل پردیش ہے، تمام جگہوں سے سب سے کم جو ریٹس ہے الیکٹریسٹی کی وہ جموں کشمیر میں ہے۔ مجھے بتائیے، میں چیلنج کرتا ہوں، یہ صاحب کہتے ہیں کہ میں چیلنج کرتا ہوں، کوئی مجھے بتائے کہ میں غلط کہہ رہا ہوں، ناردرن سٹیٹس میں سب سے کم ٹیرف جموں کشمیر کا ہے۔ جناب، آپ اعداد شمار پہلے جانچیے۔ دلی میں 3 کلو واٹ میرا ایگریمنٹ تھا، وہاں سردی کے 2 مہینے جو تھے سب سے زیادہ ٹیرف جو آیا ہے مہینے میں 1200 روپے آیا، لیکن اس کے بعد جب مالی سال اختتام کو پہنچا تو مجھے 3 مہینے کا 0 روپے بل آیا۔ میں ان کے پاس گیا، میں نے دریافت کیا کہ میرا بل کیوں نہیں آتا ہے، تو انہوں نے کہا جو آپ نے پیسہ ڈپازٹ کیا ہے اس پہ جو کمپنی نے منافع کمایا اسی میں 3 مہینے کا بل ایڈجسٹ ہو گیا۔ کیا یہ سسٹم آپ کے پاس ہے؟ وہاں تو 200 یونٹ فری ملتے ہیں اور ہر کسی کو ملتے ہیں، آپ کے پاس ہیں؟ کہتے ہیں کہ میں چیلنج کرتا ہوں۔ ہم اس وقت یونین ٹیریٹری ہیں اور یہ پہلے سے ویلفیئر اسٹیٹ تھی، یہاں اس وقت مقابلہ کرنا چاہیے یونین ٹیریٹریز کے ساتھ۔ ہم کیوں دور جائیں گے؟ ہمارا ہی ایک حصہ جو تھا لداخ، اس ٹیریٹری کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں، وہاں بجلی فی یونٹ 2 روپے 40 پیسے ہیں اور بی پی ایل والوں کے لیے 1 روپے 40 پیسہ۔ یہاں کیا ہے؟ 3 روپے 90 پیسے۔ کہاں کم ہے؟ کچھ اندازہ لگا سکتے ہیں آپ؟ لکشدیپ، پڈوچیری اور گوا، وہاں 3 روپے 60 پیسے ہیں اور یہاں 3 روپے 90 پیسے۔ ہماچل پردیش اور سکم 10 پیسے زیادہ، یعنی وہاں 4 روپے فی۔ لیکن کتنی سکیمیں ان کو دی جا رہی ہیں سبسڈی پہ، فارمرز کو، آرچرڈسٹ کو، اور جو بھی بریڈرز ہیں وہاں، چاہے ان کی مرغ بانی ہو یا کوئی اور بھی شیپ فارم ہو، ان کو سبسڈیز ملتی ہیں، اس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں۔ ایک اور بات بتاؤں، میرا ایگریمنٹ تھا مکرجی نگر میں، کنگسوے کیمپ، ریڈیو کالونی میں۔ جب مجھے وہاں ایگریمنٹ کینسل کرنا پڑا تو انہوں نے مجھے کہا اکاؤنٹ نمبر دے دیجیے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہا جو آپ نے پیسہ ڈپازٹ کیا ہے وہ ہم واپس کریں گے۔ ایک تو مجھے 3 مہینے سال کے اختتام پہ فری ملے، اور جب مجھے ایگریمنٹ کینسل کرنا تھا تو اس وقت مجھے وہ ڈپازٹ والا پیسہ واپس ملا۔ کیا یہ یہاں ممکن ہے؟ لہذا آپ پریس کے سامنے تیاری کر کے آئی ہے۔ چیف منسٹر صاحب واجپئی صاحب نے کہا تھا he is second to none in my cabinet۔ یہاں بے بسی کے شکار ہیں۔ ہم نے کہا تھا کہ سب سے زیادہ غریب جو لوگ ہیں، سب سے زیادہ جن کو ضرورت ہے، ان کو ہم 200 یونٹ جو ہے مفت دیں گے۔ میں نے بار بار اس کے بارے میں اسمبلی میں بھی لوگوں کو سمجھایا۔ جو کمیٹی آپ نے منشور کے لیے بنائی تھی، جس کے ہیڈ تھے آنریبل لیجسلیٹو اسمبلی کے ممبر عبدالرحیم راتب صاحب جو اس وقت ہیں، میں نے ان سے پوچھا کیا آپ یہ 200 یونٹ فری دیں گے؟ تو انہوں نے کہا ہم نے سوچ سمجھ کر یہ مینیفیسٹو بنایا ہے اور دیکھا ہے کہاں کہاں سے ہم نے ریکور کرنا ہے پیسہ، کیسے ہم لوگ ان تک یہ پیسہ پہنچائیں۔ تو اب آپ یہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا تھا جو مستحق ہوگا۔ تو آپ نے جو اسمبلی ممبرز جو ہیں ان کی تنخواہ میں اضافہ کیا۔ آپ کے لیجسلیچرز میں کئی ایسے چہرے ہیں جو ریاست کے پہلے 10 امیروں کے زمرے میں آتے ہیں۔ کیا آپ نے ان کو بتایا کہ آپ کو یہ فیسلٹیز نہیں چاہیے؟ آپ کے پاس پیسہ بہت ہے۔ گاڑیاں خریدی گئیں تو ان کو نئی گاڑی نہیں ملی کیا؟ ان کے گھروں میں تو گاڑیاں ہی گاڑیاں۔ ان کو جو انٹرسٹ فری لون ملتا ہے کیا انہوں نے نہیں لیا؟ ان کی ریزیڈنسز پہ جو فری فیسلٹیز ہوتی ہیں، ان کے کینٹین میں جو فری فیسلٹیز ہوتی ہے کیا ان کو نہیں ملتی ہیں؟ سبوں کے لیے دیا نا، اور آپ کا وعدہ بھی سبوں کے لیے۔